बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज पीर 28 जुलाई है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल। एक ख़बर मशरिक़ वुस्ता रिलेटेड इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियां ग्रैब किए हुए है। हो सकता है कि ऑलरेडी ये ख़बर आपकी नज़र से भी गुजर चुकी हो, क्योंकि अरब के मीडिया पर सबसे पहले ये खबर सामने आई। अब ईरान का मीडिया, यूरोपियन मीडिया, अमरीकी मीडिया और सहूनी मीडिया स्पेशली इस खबर को बहुत ज़्यादा रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान ने ICBM बना लिया है। इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल ईरान ने तैयार कर लिया है। आपको मालूम है कि बैनुल बर आज़मी जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं, इनकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है, बहुत तगड़ा मिसाइल होता है। और ईरान के हवाले से ये जो खुरम शहर, जिसका नाम बताया जा रहा है खुरम शहर 5, जो ईरान की जानिब से बनाया गया है ICBM, इसकी रेंज बताया जा रहा है कि 12,000 किलोमीटर है। यानी कि ये अमेरिका को भी टारगेट कर सकता है ये मिसाइल, अगर ईरान ने बना लिया है। इन खबरों में इनकी डिटेल्स भी आपको बताऊंगा और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन खबरों में कितनी सदाकत है, ईरान ने क्या ICBM बना लिया है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि ICBM बना लेने का मतलब ये नहीं है कि ईरान जो है वो जोहरी पावर बन गया, क्योंकि ये जो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल होते हैं ये एक तो न्यूक्लियर वॉरहेड्स भी कैरी कर सकते हैं, और ज़्यादातर जाहिर है कि नॉर्थ कोरिया, रशिया जैसी जो न्यूक्लियर पावर्स हैं उन्होंने ये इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स इसलिए बनाए हुए हैं ताकि न्यूक्लियर वॉरहेड्स को दूर तक कैरी कर सकें। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि नॉन न्यूक्लियर कंट्री ये ICBM नहीं बना सकता, यानी कि ईरान बना सकता है। अगर ईरान जोहरी पावर नहीं भी है तो कन्वेंशनल वॉरहेड्स को इतनी दूर तक ले जाने के लिए ईरान ये ICBM बना सकता है। बहरहाल इन खबरों में कितनी सदाकत है वो आपको बताने से कबल गजा की सूरत हाल, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर और इंटरनेशनल कम्युनिटी, आपको मालूम है कि आजकल गजा की सूरत हाल पर बहुत ज़्यादा बात की जा रही है, और गजा के अंदर जो इसराइल का क्रिएट करदा एक कहत है उस पर बहुत ज़्यादा बात की जा रही है, उस पर बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई जा रही है। आज भी इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज सुबह से लेकर इस वक्त तक 14 मजीद शहादतें भूख की वजह से, और इनमें ज़्यादातर बच्चे हैं। टोटल 43 शहादतें मजीद रिपोर्ट हुई हैं आज गजा की पट्टी के अंदर, और इनमें 14 वो थे जो खाना ना मिलने की वजह से, खुराक ना मिलने की वजह से, ये इनमें ज़्यादातर बच्चे थे जो कि मारे गए, और कुछ जो हैं वो ख़वातीन भी बताई जा रही हैं। अब इसराइल का वज़ीर आज़म नेतन्याहू, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर भी बताया कि बहुत ज़्यादा आवाज़ें हैं और यूरोपियन कंट्रीज़ भी मैदान में आ चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के चीफ की जानिब से किस तरह का बयान सामने आया, जाहिर है कि अब ये मामला जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है। जिस तरह के मनाजिर इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर हैं, तो भारत भी खामोश नहीं है, यूरोपियन कंट्रीज़ भी खामोश नहीं है, और सब ये बात कर रहे हैं कि इसराइल जो है उसने लिमिट्स क्रॉस कर दी हैं। यानी कि मासूम बच्चों को भूखा मार देना, ये कौन सी वॉर की स्ट्रेटजी है। बहरहाल नेतन्याहू की जानिब से जो एक खिताब कर रहा था, तो इस खिताब के दौरान इसने जो बात की है मैं आपके साथ शेयर करूंगा, छोटा सा क्लिप है। इसने कहा कि कौन सा कहत है गजा के अंदर, ये किस तरह की झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। गजा के अंदर कोई कहत नहीं है, बल्कि हमारी जानिब से तो भर भर कर गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को इमदाद पहुंचाई जा रही है। अगर गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को खुराक ना मिल रही होती तो गजा के अंदर कोई भी जिंदा ना होता। ये नेतन्याहू की गुफ्तगू सुनी, उसके बाद बात करते हैं। Israel is presented as though we are applying a campaign of starvation in Gaza. What a bold-faced lie. There is no policy of starvation in Gaza, and there is no starvation in Gaza. We enable humanitarian aid throughout the duration of the war to enter Gaza, otherwise there would be no Gazans. And what has interdicted the supply of humanitarian aid is one force, Hamas. Again, the reversal of truth. Hamas robs, steals this humanitarian aid and then accuses Israel of not supplying it. गुफ्तगू आपने सुनी इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू की, जो कि एक तकरीब से खिताब कर रहा था। मैं आपको बता दूं ये तकरीब जो है वो मसीहियों की तकरीब थी, और इससे नेतन्याहू ने खिताब करते हुए सबसे पहले तो मसीहियों और यहूदियों के ताल्लुकात पर रोशनी डाली, और ये कहा कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर 2 झूठी खबरें बहुत ज़्यादा फैलाई जा रही हैं। पहली झूठी खबर तो ये है
کہ اسرائیل جو ہے وہ گرجا گھروں کو ٹارگٹ کر رہا ہے، اسرائیل جو ہے وہ نہ صرف مسلمانوں بلکہ مسیحیوں کا بھی دشمن ہے۔ تو یہ بالکل غلط ہے۔ نیتن یاہو نے کہا کہ مسیحیوں کے جو گرجا گھر ہیں، 3 میں آپ کو بتا دوں کہ اب تک اسرائیل کی جانب سے ٹارگٹ کیے گئے ہیں غزہ کی پٹی کے اندر، اور گزشتہ دنوں ایک ہولی فیملی چرچ جو ہے اس کو بھی اسرائیل نے ٹارگٹ کیا تھا۔ بہرحال نیتن یاہو نے کہا کہ ہم تو جو مسیحیوں کی ہولی سائٹس ہیں یروشلم کے اندر، اسرائیل کے اندر، ان کی تو ہم دل و جان سے حفاظت کرتے ہیں، اور ہمارے تو مسیحیوں کے ساتھ بہت پرانے تعلقات ہیں اور بہت گہرے تعلقات ہیں، اور دنیا ان تعلقات کو دیکھ کر جلتی ہے۔ اس نے امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات، ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے تعلقات کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان خبروں پر آپ نے کان نہیں دھرنے۔ اور دوسری جھوٹی خبر یہ پھیلائی جا رہی ہے کہ ہم نے غزہ کے اندر جو ہے قحط ہے اور یہ ہم ایک وار اسٹریٹجی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، تو یہ سراسر غلط ہے۔ غزہ کے اندر کوئی قحط نہیں ہے، ہم کھانا پینا پہنچا رہے ہیں، ہم امداد پہنچا رہے ہیں۔ ہاں، حماس کی جماعت جو ہے وہ ٹرکوں کو چوری کر کے ٹنلز کے اندر لے جاتی ہے۔ میں اس کو یاد کروا دوں کہ کون سی حماس کی جماعت جس کو آپ ایلیمینیٹ کر چکے ہیں۔ آپ نے تو 1 سال پہلے یہ دعویٰ کر دیا تھا کہ حماس کی جماعت کو ہم نے ایلیمینیٹ کر دیا اور ٹنلز کو ہم نے تباہ کر دیا۔ بہرحال اس نے یہ تو ایڈمٹ کیا کہ حماس کی جماعت بھی ایگزسٹ کر رہی ہے اور جو ٹنلز ہیں وہ بھی ابھی موجود ہیں۔ بہرحال نیتن یاہو نے کہا کہ ٹنلز کے اندر ٹرکوں کے ٹرک چرا کر حماس کی جماعت لے جاتی ہے، ورنہ امداد تو انف ہماری جانب سے غزہ کے اندر بہت ساری امداد پہنچائی جا رہی ہے۔ اور ان کی جو قابض فوجیں ہیں، ایک کے بعد ایک ترجمان کی جانب سے میں آپ کو ویڈیوز دکھا رہا ہوں، یہ ویڈیو پیغامات جاری کر رہے ہیں کہ دیکھو کتنی امداد ہے، دیکھو کتنی امداد ہے۔ نظر تو آ رہی ہے کتنی امداد ہے، اس سے زیادہ تو جو ایجپٹ کا بارڈر ہے، رافع کا جو بارڈر ہے، جو ایجپٹ والی سائیڈ ہے، وہاں پر اس سے زیادہ امداد پڑی ہوئی ہے۔ لیکن بات انٹرنیشنل میڈیا کی جانب سے کی جا رہی ہے، انٹرنیشنل برادری کی جانب سے کی جا رہی ہے کہ غزہ کی پٹی کے اندر انٹر نہیں ہونے دی جا رہی یہ امداد۔ لیکن نیتن یاہو نے کہا کہ جی انٹر بھی ہم کر رہے ہیں، لیکن حماس کی جماعت جو ہے وہ امداد چرا لیتی ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس پر پریشر بہت زیادہ ہے، اور اس پریشر کا اس پر اثر بھی ہو رہا ہے۔ جو یورپین کنٹریز کی جانب سے، فرانس کی جانب سے، برطانیہ، اٹلی وغیرہ کی جانب سے جو بیانات سامنے آئے، اقوام متحدہ کے چیف کی جانب سے جو بیان سامنے آیا، اور پوری دنیا اسرائیل کے خلاف اب بولنے لگی ہے، اسرائیل کی اس وار اسٹریٹجی کے خلاف جس کا نشانہ معصوم بچے ہیں، خواتین ہیں، اور ان کو بھوکوں مارا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے، تو اس کا تھوڑا بہت اثر یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل کے اوپر ہوا۔ گزشتہ روز اسرائیل کی جانب سے ایئر ڈراپس بھی رپورٹ ہوئے کہ فضا سے اس نے امداد پھینکی، برطانیہ بھی فضا سے امداد پھینکنے والا ہے اور اسرائیل کی جانب سے بھی پھینکی گئی۔ پھر اسرائیل نے کچھ گھنٹوں کے لیے برائے نام جنگ کو بند کر کے ایڈ کے بہت زیادہ ٹرکس جو ہیں وہ اسرائیل نے غزہ کی پٹی کے اندر داخل بھی کیے، لیکن اقوام متحدہ کے بیان کے مطابق یہ سمندر کے اندر ایک قطرے کے برابر امداد تھی، جو کہ اسرائیل کی جانب سے انٹرنیشنل پریشر کی وجہ سے اسرائیل نے یہ سمندر کے اندر ایک قطرے جتنی امداد اسرائیل نے داخل کی، اور اپنے کیس کو اس نے سٹرونگ کر کے دکھانے کی کوشش کی کہ دیکھو میں تو امداد کے ٹرکوں کے ٹرک غزہ کی پٹی کے اندر داخل کر رہا ہوں۔ لیکن یہ انٹرنیشنل میڈیا اور عالمی ادارے یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اقوام متحدہ نے کہا کہ سمندر میں قطرے جتنی امداد اسرائیل کی جانب سے داخل کی گئی۔ اب یہ اسرائیل جو ہے، عالمی برادری کا اتنا سارا پریشر، یہ اسرائیل پر اس کا اثر کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کی پہلی وجہ تو میں آپ کو بتا دوں، یہ آپ کو فہرست نظر آ رہی ہوگی، یہ یورپین کنٹریز ہیں۔ یہ وہ یورپین کنٹریز ہیں جس میں فرانس بھی ہے، جو فلسطین کو ریکوگنائز بھی کر رہے ہیں، اسرائیل کے خلاف سخت بیانات بھی جاری کر رہے ہیں، اور اس جنگ کو بند کرنے کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے، اسرائیل کی وار اسٹریٹجیز کو بھی کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، اور یہ اسرائیل کے ساتھ کاروبار بھی کر رہے ہیں، امپورٹس اور ایکسپورٹس۔ یہ آپ کو فہرست نظر آ رہی ہوگی، اس میں فرانس سمیت دیگر سارے کے سارے یورپین کنٹریز بھی ہیں جن کی جانب سے سخت بیانات تو سامنے آ رہے ہیں، لیکن جیسا کہ اقوام متحدہ کے چیف انٹونیو گوتیرس نے کہا تھا کہ سخت اقدامات کی ضرورت ہے جس کا فقدان ہے۔ نہ صرف یورپین کنٹریز بلکہ جو OIC کنٹریز ہیں مذمتی اعلامیوں کے، تو وہ بھی شیر ہیں، لیکن جو عملی اقدامات ہیں اسرائیل کے خلاف وہ مسلمان ممالک کی جانب سے بھی سامنے نہیں آ رہے۔ آذربائیجان، ترکیہ، متحدہ عرب امارات کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ یہ بھی اسرائیل کے ساتھ کاروبار جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تو
تو ان یورپین کنٹریز کا کیا قصور ہے؟ اور ان یورپین کنٹریز کی اس طرح کے اقدامات، اس طرح کے بیانات، اس طرح کی جو ریکوگنیشن کے اعلانات ان کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، ان کا اس طرح کا کوئی اثر بھی نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا تھا لاسٹ ویڈیو کے اندر، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب صحافی کی جانب سے سوال پوچھا گیا کہ فرانس نے فلسطین کو تسلیم کر لیا، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تو پھر میں کیا کروں؟ کوئی ویٹیج نہیں ہے فرانس کے اس اعلان کا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ کوئی وزن نہیں رکھتا فرانس کا یہ اعلان، اور یہ بالکل درست بات ہے۔ یہ یورپین کنٹریز، تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایران کے ساتھ جوہری مذاکرات کی بیٹھک بھی لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اب انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر یہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ میں نے انٹرو کے اندر آپ کو بتایا کہ ایران کی جانب سے ICBM بنا لیا گیا ہے، انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل۔ یہ خرم شہر 5 اس کا نام بتایا جا رہا ہے، 12,000 کلومیٹر اس کی رینج ہے، اور یہ امریکہ کو بھی ٹارگٹ کر سکتا ہے، امریکہ کو بھی ہدف بنا سکتا ہے۔ وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اٹ ڈزنٹ مین کہ ایران جو ہے وہ جوہری پاور بن گیا، یہ کنونشنل وار ہیڈز بھی یہ جو ICBM ہیں یہ کیری کر سکتے ہیں۔ اب یہ خبر سب سے پہلے عرب کے میڈیا کے اوپر سامنے آئی، پھر ایران کے میڈیا نے اس کو کاپی کیا، یورپین میڈیا، امریکی میڈیا بھر چکا ہے۔ آپ انٹرنیشنل میڈیا نکال کر دیکھیں، صہیونی میڈیا اس خبر کو بہت زیادہ رپورٹ کر رہا ہے، اور ایک تو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ایران کے پاس ہی، میں آپ کو بتا دوں کہ خرم شہر 2 بھی ہے، اور خرم شہر جو ایران کا میزائل ہے اس کی رینج 2,000 کلومیٹرز تک تو ہے، لیکن یہ اچانک سے مزید 10,000 کلومیٹرز ایران نے کس طرح سے ایڈ کر لیا؟ حالانکہ ابھی 12 دن کی جنگ کے دوران ایران کا بہت زیادہ نقصان ہوا، اسرائیل نے اور امریکہ نے چن کے ایران کے اس طرح کے ٹارگٹس کو ان دونوں کی جانب سے اچیو بھی کیا گیا، اور ایران نے خود ایڈمٹ کیا کہ ایران کا نقصان ہوا ہے۔ تو ایران نے یہ ICBM کیسے بنا لیا؟ ایران کی جانب سے میں آپ کو بتا دوں کہ ظاہر ہے کہ کوئی آفیشیل کنفرمیشن ایران کی جانب سے سامنے نہیں آئی، لیکن دھواں وہیں سے اٹھتا ہے جہاں آگ لگی ہو۔ اس طرح کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں کہ رشیا کی جانب سے، جس کے پاس ICBM ہے، اور نارتھ کوریا کی جانب سے، نارتھ کوریا کے پاس بھی ICBM ہے، تو ان کی جانب سے کوئی ایران کی مدد کی گئی ہوگی۔ ظاہر ہے کہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے، اور ایران ان کا پکا دوست ہے، اسپیشلی رشیا کا بہت اچھا دوست ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ ان کی جانب سے ایران کو اتنا پاورفل کر دیا گیا کہ ایران مضبوط ہو کر یہ جو جوہری مذاکرات ہیں ان کی میز پر بیٹھ سکے، یا پھر اپنے جو مطالبات ہیں، جو انٹرنیشنل قوانین کے اکارڈنگ مطالبات ہیں، وہ امریکہ کے سامنے منوا سکے۔ تو ایک تو یہ ریزن بھی ہو سکتی ہے۔ دوسری ریزن میں آپ کو بتا دوں جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ اچانک سے انٹرنیشنل میڈیا ان خبروں سے کیوں بھر گیا کہ ایران نے ICBM بنا لیا، ایران امریکہ پر بھی حملہ کر سکتا ہے۔ آپ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر سرچ کریں گے تو زیادہ تر سرخیاں یہی آپ کو نظر آئیں گی کہ ایران نے امریکہ پر مار کرنے والا میزائل بنا لیا۔ اور یہ انٹرنیشنل میڈیا ان خبروں سے کیوں بھر گیا؟ کیونکہ نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، اور خبریں یہ سامنے آئی ہیں کہ نیتن یاہو کو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اجازت دی گئی ہے کہ ایران پر پھر سے اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا جا سکتا ہے، اور اسرائیل اور امریکہ ظاہر ہے کہ 12 روز کی جنگ میں ناکامی کی وجہ سے یہ ابھی بھی تل ملا رہے ہیں کہ ایران پر حملے کا کوئی اور بہانہ ان کی جانب سے تلاش کیا جا رہا ہے۔ اور اسرائیل کے جو آفیشلز ہیں وہ کس طرح کے بیانات دے رہے ہیں وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ پہلے آپ یہ سن لیں، اسکاٹ لینڈ کے اندر موجود تھے ڈونلڈ ٹرمپ، اور یہاں پر EU کی جو چیف ہیں ارسلا وان ڈر لیئن، ان کے ساتھ ملاقات کر رہے تھے، اور اس موقع پر صحافی کے سوال پر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو جواب دیا تو اس سے بھی آپ کو ہنٹ مل جائے گا کہ اس کی جانب سے اس طرح کی گفتگو نیتن یاہو کے ساتھ کی گئی ہے۔ یہ گفتگو سنیں، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ I talked to him, yeah, I did. I talked to him about a lot of things. I talked to him about Iran. I think Iran's been very nasty with their words, with their mouth. I think they've been very nasty. They got the hell knocked out of them, and I don't think they know it. I actually don't think they know it. They really do. The whole thing's a con job. We have a lot of con jobs going on. But Iran was beaten up very badly, for good reason. We cannot have them have a nuclear weapon. But they still talk about enrichment. I mean, who would do that? You just come out of something that's so bad, and they talk about, we want to continue enrichment. Who would say that? How stupid can you be to say that?
So we're not going to allow that to happen. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिनसे सहाफ़ी ने सवाल तो ये पूछा कि नेतन्याहू से आपकी टेलीफोन पर बात हुई तो गजा रिलेटेड आपकी क्या बात हुई, तो डोनाल्ड ट्रंप सीधा आ गया ईरान पर कि मेरी तो नेतन्याहू से बहुत सारे मुद्दों पर बात हुई है, इंक्लूडिंग ईरान। क्योंकि ईरान की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इतना स्टूपिड कौन हो सकता है, इतना बेवकूफ़ कौन हो सकता है कि 12 रोज़ की जंग में इतना नुकसान भुगतने के बाद ईरान के ऑफिशियल्स की जानिब से बयानात सामने आ रहे हैं कि हम यूरेनियम को अफजूदा करेंगे, यूरेनियम को अफजूदा करेंगे। आपको मालूम है कि ईरान के सुप्रीम लीडर से लेकर ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराक्ची तक दर्जनों मरतबा 12 रोज़ की जंग के बाद दर्जनों मरतबा बयानात जो हैं वो ऑन कैमरा दे चुके हैं कि यूरेनियम को हम अफजूदा करेंगे और इंटरनेशनल कवानीन के अकॉर्डिंग हम अपना जौहरी प्रोग्राम जो है उसको नुकसान तो हुआ, ईरान ने एडमिट किया, लेकिन उसको फिर से खड़ा कर दिया जाएगा, ईरान की जानिब से कहा जा रहा है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इतने बेवकूफ़ाना बातें कौन कर सकता है इतना ज़्यादा नुकसान भुगतने के बाद। तो अगर ईरान की जानिब से बातें की जा रही हैं तो इसराइल को खबरों के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू के साथ ये चीज़ें डिस्कस की गई हैं डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, और इसराइल तिल मिला रहा है। और ये खबर भी सामने आई थी कि इसराइल जो है विद और विदाउट अमेरिका ईरान को फिर से टारगेट करने की इसराइल की जानिब से कोशिश की जाएगी। मैं आपको बता दूं कि खबरें इस तरह की भी हैं, जिस तरह के सरप्राइजेस इनको ईरान से मिले, और अब जिस तरह की खबरें इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं कि अब तो ईरान के पास ICBM भी है, अगर ना भी हो ICBM तो इस तरह की खबरें मैं आपको बता दूं कि इसलिए फैलाई जा रही हैं ताकि कोई जवाब बनाया जा सके ईरान पर फिर से हमला करने का। और ईरान के पास जो भी बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो काफ़ी हैं, वो काफ़ी रहे, इसराइल के लिए भी काफ़ी रहे, और अमेरिका का ठाड भी उन बैलिस्टिक मिसाइलों को नहीं रोक सका। तो ये खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि, और इसराइल के जो ऑफिशियल्स हैं, जो वज़ीर दिफा हैं, उनकी जानिब से भी ये बयान सामने आया कि हम जी आयतुल्लाह अली खामेनाई को हम टारगेट करेंगे, और आयतुल्लाह अली खामेनाई को टारगेट करने की इनकी जानिब से कोशिश की जा रही है, और ईरान के अंदर एक कू की प्लानिंग इनकी जानिब से की जा रही है। और ये समझते हैं कि आयतुल्लाह अली खामेनाई को अगर ये टारगेट कर दें तो ईरान के अंदर जो है वो केओस और मुजाहरे फूट पड़ेंगे। जो पहलवी है वो इस जानिब काम भी कर रहा है, पहलवी की जानिब से बयान भी सामने आया कि एक वेबसाइट हमने बना ली है, और उस वेबसाइट के अंदर 50,000 से ज़्यादा जो ईरानी हैं पहलवी के मुताबिक वो रजिस्टर कर चुके हैं, और ईरान के अंदर आयतुल्लाह अली खामेनाई के ख़िलाफ़ इस पहलवी की जानिब से एक फ़ौज जो है वो ये कह रहा है कि तैयार की जा रही है। सिर्फ इंतज़ार इस बात का है कि इसराइल की जानिब से कोई इस तरह का हमला किया जाए कि ये जो मुजाहरे हैं वो फूट पड़ें ईरान के अंदर। तो ये प्लानिंग इनकी जानिब से की जा रही है, बजाय इसके कि ये ईरान से फिर से छेड़छाड़ करने की कोशिश करें। फिर से इसराइल के तिल अवीव के अंदर आपको मालूम है कि मिसाइल आकर गिरें जिनको अमेरिका का ठाड भी ना रोक सके, और इसराइल की आयरन डोम तो क्या ही रोकेगी। अमेरिका और इसराइल के जो एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं वो तो फेल हो गए। तो ये एक ऑल्टरनेट स्ट्रेटजी पर इनकी जानिब से गौर किया जा रहा है, और उसी की वजह से ये जो ICBM वाली खबरें हैं ये उस वजह से भी इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर हो सकता है कि फैलाई जा रही हो ताकि उस तरह के हमले का कोई जवाब बनाया जा सके। और ईरान के सुप्रीम लीडर को ये टारगेट करना चाहते हैं। पहले भी इनकी जानिब से कोशिश की गई, ईरान के सदर, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर कि रिहाइश गाह के करीब इन्होंने एक बम भी नस्ब किया था। ईरान के सदर को भी इनकी जानिब से टारगेट करने की कोशिश की गई थी, वो भी बाल बाल बच गए थे। उन्होंने खुद बताया था एक इंटरव्यू के दौरान, टकर कार्लसन को जब वो इंटरव्यू दे रहे थे तो उसमें उन्होंने बताया था। और ईरान के सुप्रीम लीडर से मुतल्लिक ये खबरें फैलाई जा रही हैं कि जी पहले तो अमेरिका ने बचा लिया था, लेकिन अब अगर ईरान की जानिब से ये इनरिचमेंट वाली बातें बंद ना की गई तो डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर उर्सुला वॉन डर लेयन के साथ बैठकर इस बात का इशारा दे दिया कि ये बयानबाजी अगर ईरान की जानिब से बंद ना की गई तो इसराइल फिर से ईरान के ऊपर हमला कर सकता है। वो किस तरह का हमला होगा ये कमेंट्स बॉक्स में आपने मुझे बताना है कि इसराइल की जानिब से फिर से ईरान के ख़िलाफ़ जंग छेड़ने की गलती, इस तरह की खबरें, जिस तरह की खबरें इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर गर्दिश भी कर रही हैं, और ईरान की तैयारियां ज़ाहिर है कि पहले से बहुत ज़्यादा ईरान की तैयारियां हैं। और अब अगर ये जंग छिड़ी तो ये खित्ते के अंदर फैल जाएगी। ये जो जंग है ईरान और इसराइल की, क्या फिर भी इसराइल की जानिब से ये हमला ईरान के ऊपर करने की गलती की जाएगी, या फिर जो दूसरा मैंने आपको जिस तरह की खबरें गर्दिश कर रही हैं कि यहाँ से एक टारगेटेड स्ट्राइक की तैयारी और वहाँ से ईरान के अंदर मुजाहरे छेड़ने की तैयारी,
اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔